बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा मौजू चल रहा है हक चार यार। आज हम आपको सुनाएंगे मैदान हश्र में चार कुर्सियाँ और हक चार यार, यानी हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हो, हज़रत सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हो, हज़रत सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रदियल्लाहु ताला अन्हो, हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम। तवज्जो से बयाना सुनते रहिए और अपने दोस्तों को भी ये सुनाते रहिए और अपना ईमान, अपना अकीदा मजबूत कीजिए। सहाबा और अहले बैत अलैहिम रिदवान से सच्ची मोहब्बत कीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला इनकी मोहब्बत में अल्लाह तबारक व तआला दोनों जहानों में सआदतें अता फरमाएगा। हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हा रदियल्लाहु ताला अन्हुमा अल्लाह ताला के इस कौल वनज़अना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल की तफसीर में फरमाते हैं, क़यामत के दिन मैदान हश्र में सुर्ख याकूत की चार कुर्सियाँ होंगी। चार कुर्सियाँ बिछाई जाएंगी और इन पर खुलाफाए अरबा जलवा अफरोज होंगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर फारूक, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अली अल मुर्तज़ा रदियल्लाहु ताला अन्हो, ये चार हस्तियाँ, इनको खुलाफाए अरबा कहा जाता है। ये उन कुर्सियों पर जलवा अफरोज होंगे। फिर इन कुर्सियों को हुक्म होगा, वो उड़कर अर्श के नीचे पहुंच जाएंगी। वहां एक सफेद याकूत का खैमा नस्ब होगा। खुलाफाए राशिदीन की खिदमत में चार प्याले पेश किए जाएंगे। हजरत अबू बकर हजरत उमर को पिलाएंगे, हजरत उमर हजरत उस्मान को पिलाएंगे, हजरत उस्मान हजरत अली को और हजरत अली सिद्दीक अकबर को पिलाएंगे। फिर अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम को हुक्म देगा, अपनी पूरी मौजों से उन लोगों को बाहर करो जो सहाबा किराम रदियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन और खुलाफाए राशिदीन से बुग़्ज़ रखते थे। वो मेरे नबी के यारों की इज्जत और अजमत और शान और शौकत को मुलाहजा करें। अल्लाह ताला उनकी आंखों को खोल देगा और ज़बान से हाल से वो पुकार उठेंगे। यही वो लोग हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने सआदत और फिरोज बख्ती से सरफराज फरमाया और हम उनकी मुखालफत से बदबख्त ठहरे। फिर हसरत और नदामत के साथ इन्हें जहन्नम में वापस भेज दिया जाएगा। नुज़हतुल मजालिस जिल्द नंबर 2 सफ़हा नंबर 509 पर यह रिवायत मौजूद है। अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला हमें तमाम खुलफा, सहाबाए किराम, अहले बैत सब से सच्ची मोहब्बत अता फरमाए। इनसे बुग़्ज़, इनसे दुश्मनी से अल्लाह तबारक व तआला हर मुसलमान को महफूज फरमाए। अरकान जन्नत और हक चार यार। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगो, मैं तुम्हें जन्नात अदन और नईम की कैफियत से आगाह ना करूं जिन्हें कभी सवाल नहीं। सहाबा किराम रदियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन अर्ज़ गुज़ार हुए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने लिए खुलाफाए अरबा की मोहब्बत लाजिम कर लो जो ज़मीन में अल्लाह ताला के शाहिद और जन्नत के अरकान हैं, यानी अबू बकर, उमर, उस्मान और अली रदियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन, क्योंकि इनकी मोहब्बत गुनाहों का कफ़ारा है। जो इनसे मोहब्बत करता है अल्लाह ताला और फरिश्ते इससे मोहब्बत करते हैं। नुज़हतुल मजालिस जिल्द नंबर 2 सफ़हा नंबर 512। उम्मत पर मेहरबान हक चार यार।
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، میری امت پر سب سے زیادہ مہربان حضرت ابو بکر صدیق ہے، دین اسلام میں سب سے زیادہ قوی فاروق اعظم ہیں، اور شرم و حیا میں سب سے بلند عثمان غنی ہیں، اور قوت فیصلہ میں سب سے بڑھ کر علی المرتضیٰ ہیں۔ ہر نبی کے حواری ہوتے ہیں، اور میرے حواری حضرت طلحہ، زبیر، سعد، سعید، عبد الرحمن اور ابو عبیدہ رضی اللہ عنہم ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر نبی کا کوئی رازدار ہوتا ہے، اور میرے رازدار حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ پس جس نے ان سے محبت کی اس نے نجات پائی، اور جس نے ان سے دشمنی کی وہ ہلاک ہوا۔ استغفر اللہ۔ نزہۃ المجالس جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 514۔ بخشش کا سبب اور حق چار یار۔ ایک صالح کا بیان ہے کہ میرا ایک پڑوسی بظاہر بہت گناہ گار تھا، نحوست سے بچنے کے لیے میں نے اس کا پڑوس چھوڑ دیا۔ جب اس نے وصال کیا تو رات کو میرے پاس ایک طویل قامت آدمی آیا، میں اس کی قد کی لمبائی سے ڈر گیا۔ وہ کہنے لگا، آئیے میرے ساتھ فلاں کی قبر پر۔ میں اس کے ساتھ قبر پر پہنچا، اس کی قبر کھولی گئی تو میں کیا دیکھتا ہوں، وہ ایک سرسبز و شاداب باغ کے اندر ایک خوبصورت تخت پر جلوہ افروز ہے۔ میں نے اس سے اس شان و شوکت اور کرامت کا سبب پوچھا تو کہنے لگا، ہر نماز کے بعد میرا یہ معمول تھا، اے مالک و مولا، ابو بکر، عمر، عثمان و علی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین پر تو راضی رہے، اور ان کے صدقے مجھ پر بھی رحم فرما۔ بس یہ اعزاز مجھے ان کے صدقے سے ملا ہے۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے صحابہ کرام علیہم الرضوان کی محبت کے صدقے اللہ تبارک و تعالی نے اس گناہ گار کی بھی بخشش فرما دی۔ پسندیدہ صحابہ کرام اور حق چار یار۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے میرے صحابہ کو نبیوں اور رسولوں کے سوا سارے جہانوں پر ترجیح دیتے ہوئے پسند فرما لیا ہے، اور ان میں سے خصوصاً میرے لیے 4 صحابہ کو پسند فرمایا، ابو بکر، عمر، عثمان، علی، اور انہیں میرے صحابہ میں سے افضل بنایا ہے۔ ویسے میرے صحابہ میں بھلائی ہی بھلائی ہے۔ الشفا شریف عربی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 42، ریاض النظرہ اردو جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 85، ضرب حیدری صفحہ نمبر 57 پر یہ روایات موجود ہے۔ اللہ تعالی ہمیں تمام صحابہ کرام اور اہل بیت سے سچی محبت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔